अस्सलाम वालेकुम, मैं हुज़ैफ़ा अशरफ आसफ़ी और आप देख रहे हैं ज़ैफ़िया। नाज़रीन इकराम, हम इस वक्त लाहौर एक्सपो सेंटर में मौजूद हैं, जहाँ पर सालाना बुक फेयर का इनेकाद किया गया है। लोग जो हैं वो यहाँ पर बड़ी तादाद में मौजूद हैं। आज चौथा दिन है और इस चौथे दिन में भी हम देख सकते हैं कि अच्छी खासी लोगों की तादाद है और किताब मोहब्बत जो है वो जारी व सारी है कि किताब बीनी की जानिब जो है वो लोग किस तरह से अभी भी राग़िब हैं। तो इन्हीं से जानते हैं। जी, हमारे साथ नामवर मुसन्निफ़ा मौजूद हैं। आज एक्सपो के बुक फेयर के हवाले से आपके क्या तासुरात हम जानना चाहेंगे? बहुत अच्छा लग रहा है लाहौर में आज सबको यहाँ देखकर बुक फेयर पे। मेरे ख्याल से लोगों को आना चाहिए, किताबें पढ़ना चाहिए, किताब दोस्त बन के दिखाना चाहिए, क्योंकि किताबों की सदी जो है, मुझे लगता है इसी सदी को किताबों की सदी का नाम देना चाहिए। जी, हमारे साथ मानामा पोल के एडिटर मौजूद है जनाब फ़ेम मिर्ज़ा साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? सलाम, शुक्र अल्लाह का। अल्हम्दुलिल्लाह। आज के एक्सपो के हवाले से बताइए, और आपके स्टॉल भी लगा है और लोगों की क्या रिस्पॉन्स है आज का? बड़ा अच्छा रिस्पांस है माशाल्लाह। लोग ये कहते हैं जी कि किताब का दौर ख़त्म हो रहा है, मोबाइल का शुरू हो गया है, सोशल मीडिया का शुरू हो गया है, लेकिन मैं समझता हूँ कि अभी भी किताब पढ़ने का ज़ौक़ व शौक़, आपने देखा होगा कि अभी भी कितने लोग यहाँ पे मौजूद हैं। वो ना सिर्फ विज़िट कर रहे हैं बल्कि किताबें ख़रीद भी रहे हैं। और हमारी भी यही कोशिश है नई नस्ल के अंदर जो है ना, किताब बीनी का शौक़ पैदा किया जाए, और इसीलिए हम ये स्टॉल भी लगाते हैं, फूल मैगज़ीन बच्चों को मुफ्त तक़सीम करते हैं ताकि वो उनको शौक़ पैदा हो और वो लिखें भी, पढ़ें भी, और इसी तरह ये सिलसिला आगे चलता रहे। सही, बेस्ट ऑफ लक। थैंक जी, हमारे साथ 6 किताबों की मुसन्निफ़ा मौजूद हैं। उम्र में छोटी हैं लेकिन काम बड़े बड़े, और इस वक्त जो है वो एक्सपो सेंटर में मौजूद हैं। किताबों के इर्द जो है वो लोगों का जो झुरमुट है उसमें अपना भी जो है वो हिस्सा डाले हुए हैं। तो हम इनसे जानेंगे कि इनके एक्सपो सेंटर बुक फेयर के हवाले से क्या तासुरात हैं। जी, एक्सपो सेंटर बुक फेयर चूँकि हर राइटर के लिए ही बहुत ख़ास होता है, तो ये मेरे लिए इस बार कुछ ज़्यादा ही ख़ास है, क्योंकि इस बार मेरी भी ये किताब है, मेरी छठी हॉरर राइटर। इस बार ये मेरी छठी किताब है और किताब घर वाले स्टोर पर ये मेरी किताब मौजूद है, और हर साल ही यहाँ पर आना बहुत अच्छा लगता है। लेकिन इस बार मैंने जैसा बताया मेरी किताब की वजह से ये बहुत ख़ास है। तो ये अब 5 दिन है, और इन 5 दिनों में काफ़ी रश देखने को मिलता है। किताब दोस्ती का लोग अभी भी इस सबूत देते हैं, इससे पता चलता है कि किताब अभी भी ज़िंदा है, और बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर हर दिन रोज़ लोग आ रहे हैं, और कल इसका आखिरी दिन है। जी भाई, बिल्कुल आज हम यहाँ पर मौजूद हैं इंटरनेशनल बुक फेयर एक्सपो लाहौर के अंदर, और यहाँ पर आकर खुशी दीदनी है कि जो हम सुनते आते हैं और जो हमें बताया जाता है कि ई बुक का दौर आ रहा है और किताब बीनी को फुकदान की तरफ से जा रही है, लेकिन यहाँ पर हम आए हैं तो हमने यहाँ पर आकर लोगों का जमे गफ़ीर देखा, और अभी भी यहाँ पर आकर ये महसूस हो रहा है कि ये जितने भी नज़रियात जो ई बुक वाले हैं, वेल एंड गुड, किसी हद तक वो भी दुरुस्त हैं और होना चाहिए, लेकिन एक जो कागज़ की चाशनी है और एक कागज़ की महक है, वो जितना तबीयत को मुअत्तर करती है और जितना उसमें तबीयत में उससे निखार आता है, वो एक अलग चीज़ है। और वो अब आज हमने यहाँ पर लोगों का जमे गफ़ीर देखा। अभी भी हम सुबह नूर पब्लिकेशंस के स्टॉल पर जैसे कि मौजूद हैं, यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि हर तरह की बुक है, हर मौजू पर बुक है, और तकरीबन आप ये भी कह सकते हैं अगर रिलीजियस बुक्स हैं तो वो हर मकतबा फ़िक्र की भी बुक है कि जिसको जो टेस्ट है रीडिंग में वो पढ़ सकता है। तो यहाँ पर आकर आज बहुत अच्छा लगा, और आपकी भी काविशें जो हैं वो बिल्कुल काबिल तहसीन है कि आपने जिस तरह इस बुक फेयर को आज कवर किया है, और यहाँ पर आपने अपनी मोहब्बत को किताबों के साथ इसका इज़हार किया है। अल्लाह पाक आपको भी सलामत रखे और आपको मज़ीद कामयाबियाँ अता फरमाए। जी, जहाँ पर आप देख रहे हैं कि जमे गफ़ीर है, लोग किताब से मोहब्बत करने के लिए यहाँ पर मौजूद है, लेकिन यहाँ पर एक बड़ा यूनिक स्टॉल भी हमने देखा जो कि फ़लस्तीन से हमदर्दी के लिए यहाँ पे लगाया। बड़ा यूनिक सा है। मैं चाहूँगा कि आप जो है खुद इसके हवाले से ज़रा शॉर्टली ब्रीफ बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी आपकी आमद का। असल में आप लोग देख रहे हैं कि ये बुक फेयर जो है वो सालाना यहाँ पर इसका इनेकाद किया जाता है, तो हम लोग हर साल यहाँ पर अल खिदमत फाउंडेशन की तरफ से भी ये स्टॉल लगाते हैं। इस दफ़ा फ़लस्तीन में जो सूरत हाल है वो आपके सामने है, तो ये स्टॉल जो है ना, असल में हमारी जो अवाम है वो इस इशू को ना थोड़ा अब पीछे की तरफ मतलब बोल रही है। तो हम चाह रहे हैं कि ये जो इशू है ये हाईलाइट रहे, तो उस हवाले से हमारी ये एक्टिविटीज़ यहाँ पर चल रही है। फंड रेजिंग कैंपेन भी इसमें शामिल है, इसमें आ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह लोगों का अच्छा रिस्पांस है, डोनेशंस भी दे रहे हैं सब, और अपनी नेक ख्वाहिशात का भी इज़हार कर रहे हैं। चलिए, बेस्ट ऑफ लक। एक्सपो सेंटर में ये इंटरनेशनल बुक फेयर हो रहा है, और बहुत अच्छा रिस्पांस आ रहा है, लोग आ रहे हैं, अंदाज़ा हो रहा है कि लोग किताब से मोहब्बत करते हैं, बस लोगों को मौक़े नहीं मिलते।
اور اس سال یاسر پبلیکیشنز نے بھی اپنا اسٹال لگایا ہے اور ہماری کتب یہاں پہ موجود ہیں. اور الحمدللہ بہت ایسے لوگ نایاب اور قیمتی لوگ مجھے ملے ہیں جو کتاب سے محبت رکھتے ہیں اور جو کتاب خریدتے وقت بالکل بھی یہ نہیں سوچتے کہ کتاب مہنگی ہے یا سستی ہے, انہیں کتاب چاہیے ہوتی ہے. اور یہ ایک بہت اچھی بات ہے. چھوٹے چھوٹے بچے آ رہے ہیں, صبح کے وقت اسکولس کے وزٹ تھے, اور ایسے بچوں کو جب آپ کتاب کی خوشبو سے آشنا کریں گے اور تو یقیناً وہ بچے جو ہیں نا مستقبل میں کتاب خریدتے وقت ذرا بھی نہیں ہچکچائیں گے. فرمایا اقرا پڑھو, اور اسی میں اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں الذی علم بالقلم, کہ اللہ تعالیٰ نے قلم کے ذریعے علم سکھایا. تو وہ جو ریڈ اینڈ رائٹ کا کانسیپٹ ہے نا, یہ ہمیں پہلی وہی سے مل رہا ہے. لیکن ہمارے یہاں قرآن کو لکھنے کا کوئی کلچر نہیں ہے. لوگ تھوڑا ڈر رہے تھے کہ پتہ نہیں کیسا, کہیں ہم سے کوئی غلطی نہ ہو جائے. تو یہ الحمدللہ اس کو مسٹیک فری, یہ کہ آپ کو یہ خوف نہیں ہوگا کہ آپ سے کوئی غلطی ہوئی ہے, نیچے لکھا ہوگا آپ نے اس کے اوپر, تاکہ وہ خوف ختم ہو. ٹھیک ہے, آپ اس طریقے سے اس کے اوپر ٹریس کر سکتے ہیں جمیعاً. تو جو ہمارا گلوبل ایک میسیج ہے نا کہ یہ سب لوگوں کے لیے ہے, چاہے یہ ایک اچھی تبلیغ ہے کہ جو نان مسلم ہیں وہ بھی ایزیلی اس طرف بھی آ سکتے. بالکل اچھا طریقہ. بالکل. آپ دیکھیں مورل اور ایتھیکل ویلیوز ہیں, چاہے وہ آپ کی سافٹنیس ہے, ہم اخلاق میں ان کی مثالیں اب لینے لگے ہیں, جبکہ روٹس یہ ہماری تھیں, ہم نے ان کو کافی حد تک چھوڑ دیا ہے. دین نے ویسے بالکل. تو ہمیں ان کو کنیکٹ کرنے کے لیے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ استاد نے اس پہ بڑا خوبصورت کام کیا ہے. جنت کا کانسیپٹ ہے, آئی ایم پولائٹ ہے, شیئرنگ ہے, یعنی کہ وہ کون سی ایسی بیہیویئرز ہیں جو ہمیں جنت کی طرف لیڈ کر سکتے ہیں, اور وہ کون سے ایسے بیہیویئرز جو ہمیں جہنم کی طرف لے کے جانے والے ہیں. تو وہ اس میں ساری چیزیں بہت خوبصورتی سے بتائی گئی ہیں. اکثر پیرنٹس کو شکایت ہوتی ہے کہ ہمارے بچے نا ہماری وہ رسپیکٹ نہیں کر رہے, وہ اس طرح سے بات نہیں مان رہے. تو اس میں ہماری بڑی اچھی ایک پوائنٹ ہے رسپیکٹ اینڈ اوبیڈینس کا, جس میں آپ دیکھیں سب سے خوبصورت جو مثال سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی دی جاتی ہے کہ وہ کتنے اوبیڈینٹ تھے اپنے فادر کے, کہ جب ان کا حکم آیا تو انہوں نے اپنے آپ کو سر تسلیم خم کیا. اسی طرح سے بچوں کو ان کے ریئل ہیروز کے ساتھ ایک خوبصورت وے میں, کیونکہ ہم لوگوں کو لگتا ہے کہ شاید جو دینی کتب ہے نا وہ بڑی پھیکی سی ہوتی ہیں, ان کی طرف کوئی اٹریکشن نہیں ہوتی. تو سعادت جی نے اس پہ بہت عرصے سے اس پہ کام کیا, اور الحمدللہ یہ بہت عرصے کی کاوش ہے جو اس وقت ہمارے سامنے النور پبلیکیشنز کے نام سے ان کے مور دین 300+ جو ان کی بکس ہیں وہ الحمدللہ منظر عام پہ آئیں گے. فور جو ویمن امپاورمنٹ کے لحاظ سے میں آپ کو دکھانا چاہوں گی, میں آزاد ہوں. اچھا ٹھیک ہے, اس میں چاہے آپ کی حق مہر کی بات ہے, وراثت کی بات ہے, ہماری ایون پڑھی لکھی خاتون کو بھی نالج نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے کتنے رائٹس دیا ہے. صحیح. تو آج کیا ہے کہ وہ مغرب سے متاثر ہو جاتی ہے کیونکہ ان کو اپنا ریئل نہیں پتہ. تو اس لیے ہم نے میں آزاد ہوں کے نام سے بھی بک لی, جو کہ اسپیشلی ویمنس کی امپاورمنٹ کے لحاظ سے کہ کس طرح سے جو اللہ تعالیٰ نے اسے گروم کیا ہے, کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے اس کو ویلیو دیا ہے, تاکہ وہ اپنے آپ کو ایک پریشیس سمجھے, شی از اے پریشیس, یعنی کہ وہ ایک خاص ہے. تو اسی لیے الحمدللہ یہ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں تعلیم, ایجوکیشن ایک عورت کا حق ہے, اور وراثت میں اس کا حق ہے. اور فوق کی وجہ کے لیے آپ نے پوری جی اس کے دینی نظریے کو دیکھتے رہے. جیسے کمنگ سون رمضان آ رہا ہے, ٹھیک ہے, رمضان کی پراپر ڈیٹیل میں, یعنی کہ رمضان کی کیا اہمیت ہے, ٹھیک ہے, اور رمضان کو کیوں خاص, جیسے باقی بھی منتھس ہے, تو رمضان اتنا خاص کیوں ہے, ہمیں کیوں مسلمس کو اتنا اسپیشل فیل ہوتا ہے اس میں. تو اس میں جو رمضان ہے کیا وہ صرف روزے کے لیے خاص ہے, یہ قرآن کی وجہ سے بھی خاص ہے. تو اس میں بہت ڈیٹیل الحمدللہ اس میں موجود ہے, اور اس میں ہماری چھوٹی بکلیٹس بھی ہیں رمضان گائیڈ کے لحاظ سے. یہ آپ مجھے دکھائیے, یہ ہم نے نارمل پبلکلی بھی کہ جس کو ریسرچ میں زیادہ ڈیٹیلس آئی ہیں اس کے لیے وہ بھی ہے, اور یہ چھوٹا بمپلیٹس بھی ہم نے کروایا ہے جس میں روزے میں کرنے والے کام, روزے میں نہ کرنے والے کام, اور اس میں اپنی چیک لسٹ کہ آپ کس طریقے سے اپنی تراویح کی روٹین ہے, تلاوت کی روٹین ہے, اسے مزید بہتر کر سکتے ہیں. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہر چیز کے ساتھ ریفرنس دیا گیا ہے, چاہے وہ چھوٹی ہے یا بڑی ہے, انفارمیشن آپ کے پاس جو ہے وہ ریسرچ بیس اور خالص پہنچے گی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. ناظرین دیکھیے کہ بک فیئر میں ہم موجود ہیں, اور یہاں پر وومن امپاورمنٹ کے حوالے سے بھی آپ نے پروگرام دیکھا, اور جہاں پر مختلف قسم کے ٹیسٹ کو دیکھا جاتا ہے, ادب سے محبت رکھی جاتی ہے, وہاں پر دین کے حوالے سے کیا کام کیا جا رہا ہے, بچوں کے حوالے سے کیا کام کیا جا رہا ہے, اور دین کی جانب لانے کے لیے کیا رغبت بیسیکلی جو ہے وہ پیدا کی جاتی ہے, جس کو دیکھتے ہوئے جو ہے وہ لوگ دین کی طرف ایزیلی آتے ہیں. اور یہاں پر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ بچوں کے لیے ایکٹیویٹیز جنریٹ کی گئی ہیں, جس میں چلڈرن آف ہیون کے نام سے, لائک اگر کوئی بچہ ایگریشن کا شکار ہے, یا دوسرے معاملات ہیں, رسپیکٹ آف پیرنٹس ہیں, یا دوسرے معاملات ہیں, اس میں بھی دین کے معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے چھوٹے چھوٹے بکلیٹس بنائے گئے ہیں, چھوٹی چھوٹی کتابیں بھی بنائی گئی ہیں. بہت شکریہ.